मेरा नाम आसिया है। मेरी उम्र 18 साल है। मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है। मैं एक बंगले की मुलाजिम हूँ। वो बंगला गांव के नवाब साहब का है। जो बचपन में ही मेरे वालिदैन गुजर गए, तब मुझे चौधरी साहब अपने घर ले आए और तब से मैं इनके घर पर ही रहती हूँ और सफाई सुथराई से लेकर घर के तकरीबन सारे काम मैं ही करती हूँ। घर में और भी मुलाजिम हैं, लेकिन मैं सबसे पुरानी हूँ कि मैं वही जवान हुई, वहीं पर अपना बचपन गुजारे। चौधरी साहब की बीवी जिसका नाम रोशना बेगम है और इनके 2 लड़के हैं। एक बेटा गांव में चौधरी साहब के साथ खेती बाड़ी में मदद करता है और दूसरा शहर में पढ़ता है। वो 5 साल की उम्र में ही शहर चला गया था। वो शहर में अपने मामू के पास रहता है। नवाब साहब का बेटा नाम हमज़ा है। इनको बेटी की बहुत तलब थी, मगर इनकी औलाद में कोई बेटी न थी। मसलन बेगम रोशना में था। इन्होंने कई बड़े हकीमों और डॉक्टरों से इलाज करवाया, लेकिन इसका कोई फ़ायदा ना हुआ। और भी लाहौर के एक मशहूर डॉक्टर से इलाज करवा रही हैं। बेगम रोशना अक्सर मुझसे दिल की बातें कर लेती और मुझे अपने दर्द बताती कि मैं दुआ करती हूँ तो मुझे भी बेटी नसीब हो। इनको अक्सर समझाती हूँ कि आप बेफिक्र रहें, ये सब तो ऊपर वाले के हाथ में ही है। तो रोते हुए मुझे कहती, कमी मुझ में ही है। मैंने कहा, टेंशन नहीं ले नवाब साहब, आप लाहौर से सबसे बड़े डॉक्टर इलाज करवा रहे हैं, ज़रूर कुछ ना कुछ होगा। एक रोज़ नवाब साहब से कुछ लोग मिलने के लिए आए और मैंने इनके लिए चाय बना रही थी। जब मैंने चाय लेकर बैठक में पहुंची तो अचानक मुझसे एक चाय इन मेहमान पर गिर गई। मैंने जल्दी से कप उठाई और वापस आ गई। इससे पहले भी 2-4 मरतबा मुझसे चाय लाते हुए ट्रे की गिर गई थी। तब भी मुझे नवाब साहब ने खूब डांटा और गुस्से के अंदाज में बोला था कि अगर अब ऐसा हुआ तो मैं तुम्हें निकाल दूंगा। तुमने मेरी नरमी का जायज़ा फ़ायदा उठाया हुआ है। तुम्हें किसी काम की समझ ही नहीं आती। तुम्हारा दिमाग पता नहीं कहाँ होता है। बेवकूफ़ लड़की, आज फिर वही हो गया जिसका मुझे डर था। शाम तक तो कुछ नहीं हुआ। इनके दोस्त शाम को चले गए थी। मुझे लगा अब नवाब साहब मुझे आकर निकाल देंगे और मैं बेहतर हो जाऊंगी, और ना ही मेरा आगे कोई है और ना ही मेरा पीछे कोई है। क्या करूंगी? और मुझे ना को आता है। रात हो गई और मैंने इसी बेचैनी में थी। जब से लोग खाने के लिए टेबल पर आए, मैंने देकर मुलाजिम के साथ खाना लगाया। नवाब साहब की आंखों में मुझे गुस्सा साफ दिखाई दे रहा था। मुझे पता चल चुका था कि आज इस घर में मेरी आखिरी रात है और अभी खाना खाने के बाद मुझे बेदखल कर दिया जाएगा। नवाब साहब ने खाना खाया और अपने कमरे में चले गए। फिर रोशना बेगम भी आराम करने के लिए चली गई। मुझे भी बहुत डर लग रहा था कि मैंने सोचा क्यों इनसे जाकर माफ़ी मांग लूँ और इनसे एक मौका और मांग लूँ। मेरी दोस्त रुखसाना वो भी वहाँ पर खाना बनाती थी। मैंने इसको बताया। इसने भी मुझे यही मशवरा दिया कि बेहतर है कि तुम जाकर माफ़ी मांग लो। बड़े लोग अपनी अना में आकर हम जैसे लोगों को कहीं का नहीं छोड़ते। हो सकता है नवाब साहब भी यही चाहते हो कि तुम उनसे जाकर माफ़ी मांग लो, इससे पहले कि वो तुम्हें अपना गुस्सा दिखाएं। मैं भी इस बात पर सहमत थी। शहर में जाने के बाद खाने के 2 बर्तन इकट्ठे किए, इनको धोया और टेबल साफ़ करने के बाद मैंने कपड़े चेंज किए और अपने कमरे में गई तो घर में हर वक्त 5-10 मुलाजिम रहते थे। मैं और रुखसाना बंगले के अंदर ही सोते थी। अम्मी किचन के पास एक छोटा सा कमरा दिया हुआ था जहाँ पर हम दोनों रहती और बाकी सारे मुलाजिम बंगले के बाहर पहरादारी करते थे। नवाब साहब दुश्मनी वाले लोग थे, इसलिए गार्ड्स हमेशा घर के आसपास ही रहते थे। फिर मुझे नुकसान होने का तो अभी तक गई नहीं। कितनी बेवकूफ़ हो। मैंने कहा कि मैंने जाने ही नहीं लगी। रुखसाना ने कहा कि आप सुबह जाओगी, जल्दी करो इससे पहले कि वो सो जाएं।
میں نے دوپٹہ لیا اور نواب صاحب کے کمرے کی طرف آہستہ آہستہ قدم بڑھانے جب میں نے کمرے کے پاس پہنچی تو مجھے عجیب سی آوازیں آنے لگ گئی۔ میں نے ہمت کی اور یہ کمرے کے پاس پہنچی تو نواب صاحب بیگم کے ساتھ گھبرا گئے اور جلدی سے واپس جانے لگی۔ تینوں پڑ گئی صاحب، مجھ پر پڑ گئی اور تم بھاگ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ جب میں نے نقصان ہو کر یہ بتایا کہ وہ بھی بہت پریشان ہوئے تو تم سے پہلی غلطی اور اوپر سے یہ سب کچھ، اب تم پکی اس گھر سے نکلو گی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، میں شدید افسوس میں تھی اور خود کو کوس رہی تھی کہ مجھے نہیں جانا چاہیے تھا۔ رات کو 1 بجے کمرے میں دستک ہوئی۔ مجھے پتہ چل گیا کہ نواب صاحب آئے ہیں اور مجھے دیکھ کر مار کر اب اس گھر سے نکال دیں گے، اور گھر دروازہ کھولا تو نواب صاحب ہی تھے۔ مجھے یقین نہیں تھا کہ بھائی ہوں گے۔ رخسانہ کو بھی سب کچھ پتہ تھا۔ انہوں نے رخسانہ کو اٹھایا اور بیٹھک میں جانے کا اشارہ کیا۔ مجھے آسیہ سے اکیلے میں بات کرنی ہے۔ رخسانہ چپ چاپ بیٹھک میں چلی گئی۔ وہ میرے حق میں کھڑی ہوتی تو اسے بھی نکال دیتے۔ اس کو تو ابھی نئی شادی ہوئی تھی اور اس کا شوہر ابھی بے روزگار تھا۔ وہ میرے لیے کس طرح بول سکتی تھی؟ میں نے اسے قسمت کا لکھا مانا، لیکن میں نے پھر بھی آخری دفعہ نواب صاحب سے مجھے معاف کر دیں، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، مجھ سے غلطی ہو گئی تھی، اور اوپر سے میں نے ایک اور غلطی کر دی۔ مجھے نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں میں یہاں سے چلی جاؤں تو خوشی خوشی آپ کا فیصلہ منظور ہے۔ نواب صاحب مسکرائے اور کہنے لگے، اس غلطی کو معافی تو میں تمہیں دے ہی دیتا، لیکن ابھی جو تم نے دیکھ لیا ہے اس کے لیے تو تمہیں معاف نہیں مل سکتی، اس لیے تم ایسا کرو کہ تم میری مدد کرو۔ میں سمجھ نہیں سکی کہ نواب صاحب مجھ سے کون سی مدد مانگ رہے ہیں۔ میں نے کہا، نواب صاحب آپ کیا بول رہے ہیں؟ تو انہوں نے مجھے کہا کہ حمدہ بولو۔ میں یہ نواب صاحب سن کر تھک چکا ہوں، مجھے میرے نام سے پکارو۔ میں نے کہا، مجھے آپ کی بات بھی بالکل سمجھ نہیں آ رہی، آپ کو مجھ سے کیسی مدد چاہیے؟ میں تو ایک غریب گھر کی لڑکی ہوں جس کا کوئی بھی نہیں ہے، میں آپ کے برابر کی ہوتی، یہ میرے پاس کوئی دولت ہوتی تو میں پھر آپ کو مدد ضرور کرتی، اور آپ کو ہر کسی چیز کی کمی نہیں ہے، پھر بھی آپ کو میری مدد چاہیے۔ مجھ جیسی لڑکی کی مجھے سمجھ نہیں آنی۔ تجھے نواب صاحب نے تمہیں بتایا کہ ہم بہت کوشش کر رہے ہیں، کئی ڈاکٹر سے علاج بھی کروایا ہے، لیکن پھر بھی کامیابی آثار نہیں نظر آ رہے، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ روشنا بیگم کی جگہ تم۔ جب بھی میں نے یہ سنا تو میں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو ممکن نہیں ہے۔ لیکن پھر انہوں نے مجھے گھر سے نکالنے کی دھمکی دی۔ میرے اوپر ان کے بہت احسان تھے، انہوں نے مجھے پالا تھا اور میں نے چاہتی تھی کہ کبھی ان کا حکم کو انکار کروں، لیکن آج وہی وہ مجھ سے مانگ رہے تھے، میں کیسے دے سکتی تھی؟ کہانی کے آگے جانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور کمنٹ سیکشن میں پارٹ 2 لکھ دیں تاکہ میں آپ کے لیے نیکسٹ پارٹ بنا سکوں۔ نیکسٹ پارٹ میں آپ کو آگے کی اسٹوری بہت انٹرسٹنگ ہوگی جو میں آپ کو بتاؤں گا۔ پلیز سبسکرائب۔